ज़रा सोचें, आपके पास 5 मुलाजिम हैं, उनमें से 2 ठीक काम करते हैं और 3 बिल्कुल काम ठीक नहीं करते, तो आपको कितना नुकसान हो रहा है, कितनी तकलीफ हो रही है और कितनी परेशानी का सामना है। ये जो डेमो सेशन इस वक्त हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये हमारे प्रैक्टिकल प्रोग्राम टीम मैनेजमेंट स्किल्स और बिजनेस लीडरशिप पर है। इससे पहले कि हम उसकी तरफ जाएं, तो आपको ये समझ आनी चाहिए कि इस प्रोग्राम से आपको कितना फ़ायदा हो सकता है। दूसरा, टीम मैनेजमेंट स्किल्स और बिजनेस लीडरशिप आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। और तीसरी चीज़ कि आप इस प्रोग्राम को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं और इससे कैसे फ़ायदा ले सकते हैं। सर, पूरी दुनिया में 2 ही किस्म का बिजनेस माइंडसेट है, एक वो जो सियाना बिजनेस माइंडसेट है और दूसरा स्मार्ट बिजनेस माइंडसेट है। सियाना बिजनेसमैन क्या करता है, ज़रा सोचिएगा, आपने इसको कैलकुलेट करना है। आपको अपने आसपास बड़े सारे सियाने बिजनेसमैन मिलेंगे। सियाना बिजनेसमैन ये करता है कि वो पैसा बचाता रहता है, पैसा बचाता रहता है, पैसा बचाता रहता है, और ना वो वर्कर्स की मैनेजमेंट पर खर्च करता है, ना वो वर्कर्स को बेहतर करने पर खर्च करता है, ना अपने आप को बेहतर करता है। उसका मकसद सिर्फ ये होता है कहीं से पैसा बच जाए। दूसरा बिजनेसमैन स्मार्ट होता है। स्मार्ट बिजनेसमैन क्या करता है, वो वक्त, एनर्जी, स्किल बचा लेता है, पैसा लगा देता है, क्योंकि उसे समझ होती है कि अगर उसका वक्त, एनर्जी और स्किल सही जगह पर लग जाएंगे तो जितने पैसे उसने किसी वर्कर को देने हैं या उन पर लगाने हैं अपने सुकून, खुशी और कामयाबी के लिए, वो उससे ज़्यादा पैसे वैसे ही कमा लेगा। ये होता है स्मार्ट बिजनेसमैन। अब आपने फैसला करना है कि आप सियाने बिजनेसमैन हैं या स्मार्ट बिजनेसमैन हैं। तो आइए ज़रा इस डेमो सेशन की तरफ बढ़ते हैं। फैसला आप पर छोड़ते हैं कि आपने स्मार्ट बिजनेसमैन बनना है या सियाने रहना है। सर मैम, ये डेमो सेशन है आपके लिए इसलिए रिकॉर्ड कर रहे हैं कि इसमें चूंकि प्रैक्टिकल सारी की सारी चीज़ें हैं, आपने हमारी बात को सुनना है और अपने प्रैक्टिकली बिजनेस के ऊपर जो रियलिटीज़ हैं उनके साथ मैच करना है, इसका एनालिसिस करना है। अगर तो आपको हमारे अपील कर जाएं, समझ आ जाए, से आपको लगे कि ये प्रोग्राम आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड कर सकता है, तो फिर बेशक आप हमें ज्वाइन कीजिएगा और ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि ना ज्वाइन करके आप अपने साथ बहुत बड़ी ज़्यादती करेंगे। लेकिन अगर ये आपको अपील ना कर सके तो आपके लिए खुली इजाज़त है, आप बेशक इस प्रोग्राम को कभी भी ज्वाइन ना करें, क्योंकि अगर आपको अपील नहीं कर सकते ना तो 18 कोर्सेज के 54 वीडियो ट्रेनिंग सेशन भी आपको अपील नहीं करेंगे। सो चॉइस इज ऑलवेज योर्स। जैसे कि मैंने शुरू में अर्ज किया कि आपके पास 5 मुलाजिम हैं, उनमें से 2 सही काम करते हैं और 3 ठीक काम नहीं करते, तो ज़रा सोचें आपको कितनी तकलीफ, परेशानी और नुकसान हो रहा है। एक नुकसान आपने कभी कैलकुलेट नहीं किया, वो कौन सा नुकसान है। आप भी सोच रहे होंगे कि सर मेरा मुलाजिम तो कोई नुकसान नहीं करता। एक बिजनेसमैन मुझे कहने लगे, सर कैमरे लगे हुए, मेरा मुलाजिम कैसे नुकसान कर सकता है। फिर जब हमने उनको कैलकुलेट करके बताया, कहते सर इस तरह तो कभी हमने सोचा ही नहीं है। तो आपको भी बता रहे हैं, ज़रा सोचिएगा। देखिए, आप अपने मुलाजिम को सैलरी के साथ सहूलियात भी देते हैं, बोनस देते हैं, रोज़ाना खाना, पानी, चाय, जो कुछ भी आपसे, और ये करना चाहिए आपको, आप करते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि मुलाजिम आपके पास सिर्फ सैलरी नहीं लेता, वो सैलरी से ज़्यादा सहूलियत आपसे लेता है। और उसके साथ साथ अगर कोई मुलाजिम आपका काम ठीक नहीं करता, सैलरी पूरी ले जाता है, तो वो आपका 3 गुना नुकसान कर रहा होता है। पहला सैलरी का, दूसरा सहूलियत का, तीसरा काम ना करके। तो ज़रा सोचें, अगर आप किसी मुलाजिम को 30,000 सैलरी दे रहे हैं, जो आज कल कम से कम आप दे रहे हैं, तो 90,000 में ये मुलाजिम आपको पड़ रहा है। ये जो बिजनेसमैन अक्सर शिकवा करते हैं ना, हम उनको बताते हैं, कहते हैं सर बचता ही कुछ नहीं, बड़ी मेहनत, पैसा आ भी रहा है, समझ नहीं आती कहाँ चला जाता है। ये वो बिजनेसमैन हैं जिनके पास 5 मुलाजिम हैं, तो उनमें से 2 सही काम कर रहे हैं, 10 हैं तो उनके पास 4 या 5 मुलाजिम सही काम कर रहे हैं, बाकी के 5 उनके ऊपर बोझ है। तो अल्टीमेटली वो पैसा कहीं ना कहीं तो लीक हो रहा है ना, कहीं से कस्टमर वेस्ट हो रहा है, कहीं पे कस्टमर डीलिंग सही नहीं होगी तो वेस्ट हो जाएगा, सेल्स कम हो रही है, कोई चोरी हो रही है, या बिजनेस के साथ कोई ना कोई इनजस्टिस हो रहा है, नाइंसाफ़ी हो रही है। अब यानी कि काम कहीं और पे कर रहे हैं, वफादारियां कहीं और पे हैं, काम यहाँ पे कर रहे हैं, अप्लाई कहीं और कर रहे हैं, काम यहाँ पे कर रहे हैं, पैसे यहाँ से ले रहे हैं, खा पी यहाँ से रहे हैं, सोचे कहीं और पर हैं। तो जब एक मुलाजिम आपके साथ ऐसे करेगा तो आप खुद सोचें वो आपको कितना फ़ायदा दे सकता है। और अब आप सोच रहे होंगे कि सर मुलाजिम होते ही ऐसे,
نہیں ایسا ہرگز نہیں ہے سر. آپ ذرا غور کریں گے نا, یعنی کہ اس بائسنس سے, اس تعصب سے نکل کر کے جی ملازم ہوتے ہی گندے, اس سے نکلیں ذرا اور سوچیں. فرض کر لیں آپ یہی سوچتے رہیں کہ ملازم ٹھیک نہیں ہوتے, تو اس سے آپ کو کیا فائدہ ہونا؟ کوئی فائدہ نہیں ہونا. تو اصل میں آپ کو سوچنا پڑے گا بھی نقصان ہو کیوں رہا ہے. تو سر نقصان ہوتا ہے آپ کی مینجمنٹ سکلز کم ہونے, کمزور ہونے, اور بزنس کا کمزور مینجمنٹ سسٹم ہونے کی وجہ سے. اگر آپ میں بزنس لیڈرشپ اچھی نہیں ہے تو آپ صحیح طرح سے مینج نہیں کر سکیں گے. ریسرچ کے مطابق ملازم کمپنیز نہیں چھوڑتے ہوتے, ملازم لیڈرشپ کو چھوڑ کر جاتے ہیں. اور ملازم خراب نہیں ہوتے, خراب ٹیم نہیں ہوتی, بزنس مین, آنرز, لیڈرز خراب ہوتے ہیں. آپ کو یہ بات تھوڑی بری لگ رہی ہوگی لیکن در حقیقت ایسا ہی ہوتا ہے. اب اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ملازم بھی کچھ ایسے نکل آتے ہیں, لیکن جو نکل آتے ہیں وہ نکل جائیں گے. آپ کو تو اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے نا, کیونکہ نہیں ٹھیک کریں گے تو آپ کا نقصان ہو جائے گا. اور اب اگلی جو خطرناک ترین بات ہے, جب آپ کے ملازم ٹھیک کام نہیں کر رہے ہوتے تو آپ کو سر پر بیٹھنا پڑتا ہے. بڑی مرتبہ ملازم کام نہیں کرتے تو غصے سے بزنس مین خود لگ جاتا ہے کام کرنے. بھائی کب تک کام کریں گے؟ اب آپ نے ایک کام ملازم بھی رکھے ہیں, کام بھی خود کرنا ہے اور آپ کو سر پر بھی بیٹھنا پڑ رہا ہے. تو ملازم تو آپ نے اس لیے رکھے تھے کہ آپ کو فریڈم ملے گی, پیسہ زیادہ آئے گا, آپ تھوڑا سا فری ہو جائیں گے, پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. یہ تو پریشانیاں بھی بڑھ گئی ہیں اور خرچے بھی بڑھ گئے اور پیسہ بھی نہیں بچ رہا, آپ کو خود بیٹھنا بھی پڑ رہا ہے. تو کیا فائدہ سر؟ اب اس میں پھر میں وہی عرض کروں گا کہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے ملازم رکھ لیے, مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے مینجمنٹ سکلز نہیں سیکھی اور آپ نے اپنے کاروبار کا مضبوط مینجمنٹ سسٹم نہیں بنایا, جس کی وجہ سے ملازم رکھنے کے باوجود بھی آپ کو خود کام کرنا پڑ رہا ہے. اور یہ کتنی بڑی دقت ہے کہ آپ اپنے ہی بزنس میں خود ملازم لگے ہوئے ہیں. سر صرف آپ کا مسئلہ نہیں, ہمارے ساتھ 30-40 سال تجربے کے حامل بزنس مین شامل ہیں. ہم نے ان سے پوچھا کیا کر رہے ہیں, کہتے ہیں جی 40 سال ہو گئے محنت کرتے, بڑے فخر سے بتاتے. تو ہم نے ان سے پوچھا سر آپ نے کیا کمایا, کہ آپ نے 20 سال کی عمر میں کاروبار شروع کیا تھا یا آپ کے والد کا کاروبار تھا, اور 60 سال کی عمر میں کاروبار اتنا ہی ہے, آپ کی عمر ختم, بوڑھے ہو گئے, ہڈیاں جواب دے گئی ہیں, اور اب بھی آپ کہتے ہیں کہ آپ نے کیا کمایا ہے. زندگی کے بہترین سال تو آپ ضائع کر کے آ گئے, کیا کمایا آپ نے؟ اس وقت تو آپ کو پرسکون بیٹھنا چاہیے تھا, آپ کا کاروبار بڑھنا چاہیے تھا, اور آپ کو فائنینشیل فریڈم بھی ہونی چاہیے تھی. آپ تو پریشانیوں میں گرتے چلے جا رہے, تو کیا کمایا ہے سر؟ آپ بھی ذرا اس کو اینالائز کیجئے گا. سر گیلپ کے ریسرچ کے مطابق 2024 میں $438 بلین کا نقصان ہوا پوری دنیا کی بزنس انڈسٹری کو. $438 بلین, جی ہاں. $1 بلین کے لیے پاکستان ترلے کرتا ہے, ہر وہ شرط مانتا ہے کہ اپنی قوم کا جو ہے نا خون نچوڑ لیں گے, $1 بلین دے دو. $438 بلین. اور پاکستان جیسے ملک میں دیکھیں جہاں پہ نہ تو امپلائی پروفیشنل ہے نہ بزنس مین سیکھتا ہے, یہاں پہ کیسے حالات ہوں گے؟ یہاں پہ تو نقصان ہی نقصان ہے. اسی وجہ سے ہمارا بزنس مین ترقی نہیں کر پاتا. جیسے کہ میں نے شروع میں عرض کیا کہ سمارٹ اور سیانے بزنس مین, پاکستان میں سیانے بزنس مین کی تعداد بہت زیادہ ہے. پیسہ بچائیں گے کمانے کے لیے, یعنی کہ بزنس پہ کروڑوں لگا دیں گے, اپنی ذات پر نہیں لگانا, ملازمین پر نہیں لگانا, سسٹم پر نہیں لگانا. مشینری اچھی ہوگی, سٹرکچر اچھا ہوگا, گاڑی اچھی ہوگی, پروڈکٹ اچھی ہوگی, نہیں اچھے تو ملازم اچھے نہیں ہیں اور اپنی مینجمنٹ سکلز اچھی نہیں ہیں. جس کی وجہ سے سر جو سمارٹ بزنس مین ہے وہ آگے جا رہا ہے, سیانہ بزنس مین پیچھے جا رہا ہے اور پریشان ہے, روز رو رہا ہے, پیسے کمانے کے باوجود روئی جا رہا ہے کیونکہ پیسے تو ملازم لیے جا رہے ہیں. اور سر گیلپ ہی کی ریسرچ کے مطابق 2025 میں صرف 20% امپلائیز, ورکرز انگیج تھے. انگیج کا مطلب ان کا کاروبار میں دھیان تھا. اب ذرا اندازہ کریں کہ 80% ملازمین کی توجہ کاروبار پر نہیں ہے. یہ میں پاکستان کے سٹیٹس نہیں بتا رہا, میں پوری دنیا کے بتا رہا ہوں جہاں پہ مہذب معاشرے ہیں. تو پاکستان جیسے ملک میں کیا ہوگا ذرا سوچیں. آپ کے پاس تو پھر تعداد, اس کا مطلب یہ ریشو پتہ ہے کیا بنتی ہے؟ 5 ملازم ہے تو صرف 1 دھیان سے کام کر رہے, 4 نہیں کر رہے. تو جس کے پاس 10 ہیں اس کے 8 نہیں کر رہے, جس کے پاس 20 ہے 16 نہیں کر رہے. تو بھئی وہ کیسے کریں گے؟ سوال آتا ہے نا آپ کے ذہن میں. سمپلی آپ کی مینجمنٹ سکلز کی بدولت, آپ کے مضبوط مینجمنٹ سسٹم کی بدولت, آپ کی بزنس لیڈرشپ کی بدولت وہ لوگ صحیح کام کریں. اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ کمزور مینجمنٹ سکلز ہم نے تو سر کبھی پہلے سوچا ہی نہیں, نہ سنا ہے, یہ آپ کو اپنی چیز بیچنے کے لیے ہمیں شاید اس طرح کی باتیں بتا رہے ہیں, ڈرا رہے ہیں. سر میں نہ آپ کو بتا رہا ہوں نہ ڈرا رہا ہوں, میں تو ایک آئینہ ہے جو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. آپ کو اچھا لگے, آپ کو یہ حقیقت لگے تو بسم اللہ, نہ لگے تو سر آپ
जो स्ट्रगल कर रहे हैं, जो परेशानी और नुकसान का सामना कर रहे हैं, बिस्मिल्लाह करते जाइए। हमें तो हमारा काम है कि अपने हिस्से की शम्मा जलाना। हमारा विजन ये है कि पाकिस्तान में हर वो बिजनेसमैन जिस तक ये पैगाम कभी पहुंचा ही नहीं कि मैनेजमेंट स्किल्स भी कोई चीज़ होती है, कारोबार का मजबूत मैनेजमेंट सिस्टम भी बनाया जाता है और ख़ुद को आज़ाद भी किया जाता है और थोड़े लोगों से ज़्यादा काम भी लिया जा सकता है। ये कॉन्सेप्ट हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं। हमारा विजन ये है कि SMEs जो छोटे लेवल पे बिजनेसमैन काम कर रहे हैं ना, उसके लिए इंतजाम करें। तो सर ये फैसला तो आपने करना है। अब जरा गौर करें, अगर तो आप ये सोच रहे हैं कि हम अपने पैसे कमाने के लिए ये कर रहे हैं, तो सर हम कितने पैसे आपसे कमा लेंगे? एक बार ही लेंगे ना। तो अगर आप ये सीख लेते तो पूरी जिंदगी आपने इससे फायदा कमाना है। तो अब आप सोचिए जरा कि हमारा फायदा ज्यादा है या आपका ज्यादा है? यकीनन आपका फायदा ज्यादा है, लेकिन ये सिर्फ सोच का फर्क है। सर बिजनेसमैन की कमजोर मैनेजमेंट सिस्टम और कमजोर मैनेजमेंट स्किल्स और बिजनेस लीडरशिप न होने की 3 बड़ी वजूहात होती हैं। पहला, वो कभी बिजनेस लीडरशिप स्किल्स सीखता ही नहीं है। नंबर 2, वो अपने मुलाजमीन की डेवलपमेंट के लिए इन्वेस्ट नहीं करता। नंबर 3, उसने कभी अपने बिजनेस का मजबूत मैनेजमेंट सिस्टम बनाने के लिए कोई कल्चर ही नहीं बनाया होता, जिसकी वजह से सब कुछ लगाने के बावजूद, मेहनत, पैसा, वक्त, स्किल्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, हर चीज करने के बावजूद उसका बिजनेस पीछे रह जाता है। मैं एक छोटी सी केस स्टडी आपके सामने रखना चाह रहा हूं। अभी रिसेंट हमारे साथ एक डिस्ट्रीब्यूटर ने कांटेक्ट किया कि सर मेरे पास 10 सेल्समैन है, ऑर्डर बुकर यानी कि सेल्समैन है, यानी कि पूरे प्रोसेस में 10 मुलाजिम है। तो हमारा एक जो सेल्समैन है उसके लिए हमने टारगेट रखा है 2 मिलियन का। इसका मतलब है 10 है तो 20 मिलियन का हो गया। अब हमने जब उनका एनालिसिस करके उनके सामने रखा, वो कहते हैं समझ नहीं आती पैसे किधर चले जाते हैं, हम टारगेट देते हैं, कभी पूरा हो जाता है कभी नहीं होता। तो हमने उनको जब पूरा एनालिसिस करके दिया तो सर उनके 3 सेल्समैन प्रॉपरली काम नहीं कर रहे थे, एवरेज हर महीने। अब आप जरा सोचो कि 3 सेल्समैन का काम ना करना मतलब क्या है। एक सेल्समैन का 2 मिलियन का था और उसका एक जो दूसरा सेल्समैन है, दोनों मिलके 3 मिलियन का नुकसान कर रहे हैं। 30 लाख का। सर जब 30 लाख की सेल्स मंथली नहीं आएंगी तो इमेजिन करिए आपका 10% भी अगर मार्जिन हो तो कहां जाके बात बनती है। तो वही जो सैलरीज, इंफ्रास्ट्रक्चर, खर्च, तो वो आपके सर पर चढ़ेगा। तो जब सर पर चढ़ेगा तो परेशानी होगी। तो ये एक बड़ा लॉस होता है सर जब आप प्रॉपरली अपना मैनेजमेंट सिस्टम नहीं बनाते। मैं इसीलिए हर बिजनेसमैन को ये मशवरा देता हूं कि सर इतना बड़ा लॉस, बिलफर्ज 3 लाख का मंथली लॉस हो रहा है आपका, तो क्या ये अच्छा नहीं है कि अपने बिजनेस में कोई 5-10% हर महीने अपने सीखने पर लगा लें? किसी बिजनेस कोच, कंसल्टेंट को अपने साथ रख लें जो आपकी परेशानियां, आपके नुकसानात में आपकी मदद करे, जो आपके मैनेजमेंट सिस्टम्स को बेहतर बनाए। सर ये बेहतर है या इतना ज़्यादा नुकसान हर महीने करना बेहतर है? ये फैसला भी आपने करना है। तो आइए अब ज़रा अपने प्रोग्राम की आपको थोड़ी सी तफसीलात बता दूं। सर ये 18 कोर्सेज पर मुश्तमिल है और 18 वो कोर्सेज हमने ऐड किए हैं रिसर्च के मुताबिक, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस, चूंकि बिजनेस कोचिंग हमारा काम है, ट्रेनिंग हम करते हैं और रोजाना की बुनियाद पर कई 100 बिजनेसमैन के साथ हमारी कॉन्वर्सेशन होती है माहाना की बुनियाद पर, और पिछले 10 सालों से ऐसा ही होता आ रहा है। हम हर साल अच्छी खासी अमाउंट रिसर्च पर खर्च करते हैं। ये कैंपेन्स हमारी बुनियादी तौर पर रिसर्च होती है और उससे हम नताइज एक्स करते हैं। जो मसाइल प्रैक्टिकली बिजनेसमैन को आ रहे होते हैं उन्हीं पर कोर्सेज बनाते हैं। याद रखिएगा हमारे कोर्सेज कोई मोटिवेशनल बातें नहीं होंगी, ये प्रैक्टिकल है और हम आपसे प्रैक्टिकल करवाएंगे और आपको फायदा भी तभी होगा। मैं हमेशा कहता हूं कि तब फायदा होगा जब आप अमल करेंगे, वरना ये बातें बेकार हैं चाहे वो मेरी ही क्यों ना हो। सर ये वही प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है जिसकी बुनियाद पर दुनिया की बड़ी कंपनीज आज तरक्की कर रही हैं। तो इसका मतलब बिल्कुल इसी तरह है कि अगर हम भी उस पर अमल करेंगे तो यकीनन हम भी तरक्की कर सकते हैं। सो क्यों नहीं हम करते? उसकी वजह यह है कि हमें इन चीजों का कभी अंदाजा ही नहीं हुआ। तो अब जब आपको इल्म हो रहा है, अगर अब भी आप इस पर अमल नहीं करेंगे, इस तरह की चीजें नहीं सीखेंगे, इनको अपने बिजनेस पर नहीं अप्लाई करेंगे, तो फिर सर ये ज्यादती करनी है आपने अपने साथ, तो वो कर लें जितनी आपने करनी है। लेकिन मेरा यकीन है कि आप स्मार्ट बिजनेसमैन बनने की तरफ जरूर जाएंगे। सर अगर आप ये चाहते हैं कि आपके मुलाजिम सिर्फ आपके मुलाजिम ना हो, यानी कि वो एक हुजूम की तरह ना हो, एक अच्छी टीम बनकर आपके साथ काम करें। मैं हमेशा कहता हूं कि 2 लोग ही काफी हैं। जैसे वो बड़ा खूबसूरत फराज का शेर है कि हुजूम नहीं हम सफर चाहिए, एक शख्स ही काफिला है मुझे। तो आपके साथ चाहे एक ही मुलाजिम क्यों ना हो, 3 हूं, 5 हूं, 10 हूं, 15 हूं,
سر وہ آپ کے ساتھ مخلص ہوں، آپ کو ان کو پراپرلی ہائر کرنے کا طریقہ آنا چاہیے، ان کو ڈیولپ کیسے کرنا ہے، ان سے کام کیسے لینا ہے، ان سے سیلز کیسے کروانی، ٹارگٹس کیسے پورے کروانے، کیش ریکوری کیسے کروانی، ان میں موٹیویشن کیسے لے کر آنی ہے، ان میں ٹیم ورک کیسے پیدا کرنا ہے، ایک عام سی ٹیم کو بڑی ٹیم کیسے بنانا ہے، اپنے کاروبار کو ان کی مدد سے کیسے آگے چلانا ہے. یہ ساری چیزیں اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو یہ نمبر آپ کی اسکرین پر آ رہا ہے، ابھی رابطہ کریں. 12 ربیع الاول تک اس پر اسپیشل ڈسکاؤنٹ آفر ہے، اس کے بعد ہمارا ریگولر پیکج ہوتا ہے. تو آپ جوائن کرنا چاہیں آج جوائن کیجئے. بڑا کنوینئنٹ پروگرام ہے سر، 18 کورسز ہیں، 54 یعنی کہ 50 اور 4 54 ویڈیو ٹریننگ سیشنز ہیں. بڑی سہولت اور آسانی اس پروگرام میں سر آپ کے لیے، آپ کو کہیں آنا جانا نہیں ہے سر. سمپلی آپ کو واٹس ایپ پر ہم ویڈیو ٹریننگ سیشن بھیجیں گے. ایک ہفتے میں سوموار، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ 5 ویڈیو ٹریننگ سیشن آپ کو ملیں گے. ہفتہ اور اتوار آپ کو آف ہوگا تاکہ آپ کو جب وقت ملے کوئی چیز اگر رہ گئی ہے تو اس کو آپ دیکھ سکیں. اسی طرح یہ 3 ماہ میں پروگرام مکمل ہوگا. 3 انسٹالمنٹس میں آپ نے فی پے کرنی ہے. بڑا سادہ سا فارمولا ہے، 5750 ایک پلان ہے اور 7500 دوسرا پلان ہے. 5750 والا پلان، اس میں سر صرف آپ کو ویڈیو ٹریننگ سیشن ملیں گے. 7500 والے پلان میں آپ کو 7 سوال و جواب کی سہولت بھی ملے گی. یہ معمولی سی فیس ہے، آج ایک سکول کے بچے کی فیس اس سے زیادہ ہے. تو یہ بزنس کی ٹریننگ ہے، مینجمنٹ کی ٹریننگ ہے، جس سے آپ نے ماہانہ، سالانہ اور زندگی بھر لاکھوں کروڑوں بچانے ہیں اور کمانے بھی ہیں. تو اگر آپ یہ اپنے بزنس پر امپلیمنٹ کر لیں تو میں آپ کو گارنٹی کر سکتا ہوں کہ انشاءاللہ اس سے آپ کو پریکٹیکلی بڑے فائدے ہوں گے. اگر آپ واقعی اس پروگرام سے فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں، یہ نمبر آپ کی اسکرین پر آ رہا ہے، ابھی رابطہ کر کے فوری طور پر اپنی رجسٹریشن کروا لیجئے. کیونکہ اس سے پہلے ہمارے بیچ میں ہم نے 50 سیٹیں اناؤنس کی تھی. سارے بزنس مین کو ہمارا پتہ ہے کہ ہم جو اناؤنسمنٹ کرتے ہیں، جو ہم ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، وہ سب کے لیے ایکول ہوتا ہے اور اس خاص ڈیٹ کے بعد ہم ختم کر دیتے ہیں. پھر بزنس مین ریکویسٹ کرتے ہیں کہ سر وہ میں بھول گیا تھا تو مجھے جی اکوموڈیٹ کریں، تو ہم پھر معذرت کر لیتے ہیں. اس میں 50 سیٹوں کی بجائے اس وقت بھی 60 سے زائد بزنس مین شامل ہیں. اسی طرح ریکویسٹ کر کے سر ہمیں شامل کر لیں. تو ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ سب کو چلو اکوموڈیٹ کر دیا جائے. تو اب بھی ہم 50 سیٹیں آفر کر رہے ہیں. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ 12 ربیع الاول سے پہلے اگر آپ اس جو بتائی ہوئی فیس ہے پر رجسٹریشن کروانا چاہیں تو کروا سکتے ہیں. اس کے بعد 3500 روپے فی کورس ہوتا ہے سر، یہ 63,000 کا پیکج ہے. اس وقت جو بھی ہماری پالیسی ہوگی اس کے مطابق آپ کروا سکتے ہیں، لیکن کبھی بھی تاخیر مت کریں. اچھے کام کو فوری طور پر کرنا چاہیے، اپنی ذات کے لیے، اپنے بزنس کے لیے، اپنے سسٹمز کے لیے، اپنے منافع کے لیے، اپنی پریشانی دور کرنے کے لیے. سر آج ہی رابطہ کیجئے. آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اس پروگرام میں. میرا یقین ہے کہ اس سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا. اب آپ کی مینجمنٹ کا دوسرا پہلو ہے، یعنی کہ آپ نے اپنی مینجمنٹ سکلز بھی بہتر کر لی، آپ کا مینجمنٹ سسٹم بھی مضبوط ہو گیا. لیکن جن لوگوں نے اس پر عمل کرنا ہے وہ ہے آپ کے ملازمین، آپ کے ساتھ کام کرنے والے، آپ کے کلیگ یا آپ کے پارٹنرز. اب سوال یہ ہے کہ ان کے لیے کیا کیا جائے. ابھی ریسنٹ ڈیز میں ایک کیٹرنگ کمپنی ہے، انہوں نے ہم سے رابطہ کیا کہ سر ہم کوئی 10 ڈائریکٹرز ہیں، پہلے وہ آپریشنل مینیجرز کے طور پر کام کرتے تھے، وہ ڈائریکٹرز بن گئے ہیں، یعنی کہ پارٹنرز تھے، اور ہمارے پاس باقی کوئی 10-15 ملازمین اور ہیں جو کہ ہمارے آپریشنز کو مینیج کر رہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہم وہ جو ڈائریکٹرز ہیں اور آپریشنل مینیجرز ہیں جو ہم نے اب ہائر کیے ہیں، آپس میں ہمارا لائزون نہیں بن رہا، یعنی کہ آپس میں ہم آہنگی نہیں ہے. تو اب دیکھیں کتنا بڑا خلا ہے، کتنا بڑا یہ گیپ ہے. فرض کر لے آپ کچھ اور سوچ رہے ہیں، آپ مشرق کی طرف سوچ رہے ہیں، آپ کا امپلائی مغرب کی طرف سوچ رہا ہے، تو کام کیسے چلے گا. تو آپ کو اور آپ کے ملازمین کو ہم آہنگ کرنے کے لیے بھی ہمارے پاس ایک پورا پلان ہے. اگر آپ چاہیں تو 3 طرح سے آپ کے ملازمین کی ہم ٹریننگ کر سکتے ہیں، ان کو آپ کی مرضی کے مطابق کام کرنے والا بنا سکتے ہیں. کیونکہ جب تک آپ کا ویژن ان تک نہیں پہنچے گا، وہ اس مطابق نہیں ہوں گے جو خواب اور خیال، جو سوچ، جو گول آپ نے بنایا ہے، تو کبھی آپ اس لیول کی ترقی کر ہی نہیں سکیں گے. آپ کے ملازمین کو آپ کے لیول تک پہنچانے کے لیے، آپ کی مرضی کا بنانے کے لیے ہمارے پاس بڑا زبردست پروگرام ہے. یہ ہے ٹیم ٹریننگ فار ایس ایم ایز، یعنی کہ وہ خاص طور پہ بزنس مین جو ابھی 5, 10, 15, 20 ملازمین ان کے پاس ہیں یا بڑھانا چاہ رہے ہیں، ان کی ٹیمز کو ان کے مطابق بنانے کے لیے ہمارے آفس میں
आप अपनी टीम को अपने साथ ला सकते हैं। हमारे ऑफिस में आपकी टीम की ट्रेनिंग होगी, नंबर 1। नंबर 2, आप ये ऑनलाइन ट्रेनिंग ले सकते हैं, यानी कि आपके मुलाजमीन आपकी बिजनेस प्लेस पर होंगे और हम अपने ऑफिस में बैठकर आपकी टीम को ट्रेन कर सकते हैं। नंबर 3, आप हमें अपने बिजनेस प्लेस पर बुलवा सकते हैं। आपके बिजनेस प्लेस पर अगर कोई ऐसा वेन्यू है या कोई न्यूट्रल वेन्यू पर आप ट्रेनिंग करवाना चाह रहे हैं तो बिल्कुल आप हमें बुलवा सकते हैं, ताकि आपके मुलाजिम भी आपकी सोच के मुताबिक काम करें। अगर आप ये दोनों काम कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह जो पीछे आपने 10, 15, 20, 25, 30, 40 साल जो आपने खजल खारी उठाई है, परेशानी उठाई है, नुकसान उठाया है, आइंदा के दिनों में आप इससे बच सकते हैं और आप अपनी सोच के मुताबिक अपने मुलाजमीन से काम ले सकते हैं। अगर आप ऐसा चाह रहे तो एक तो आप इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर ही रहे हैं, उसके साथ साथ अपने मुलाजमीन की ट्रेनिंग भी करवाइए, ताकि दोनों सेगमेंट्स एक ही समत में, एक डायरेक्शन में काम करें और आपके बिजनेस में आपकी सोच के मुताबिक, आपके विजन और गोल के मुताबिक तरक्की हो। सो थैंक यू वेरी मच। आपसे मुलाकात होती है एक तो टीम मैनेजमेंट स्किल्स और बिजनेस लीडरशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम में, दूसरा आप अपनी टीम की ट्रेनिंग हमसे करवा सकते हैं। हमारे ऑफिस को विजिट कीजिए, ज़रूर कीजिए और ऑनलाइन ट्रेनिंग करवाइए या फिर हमें अपने बिजनेस प्लेस पर बुलवा सकते हैं। तीनों तरह से हम आपकी खिदमत के लिए हाजिर हैं। लाइफ चेंजर्स क्लब पाकिस्तान से रब्ता करने का बहुत शुक्रिया। यासिन शाकिर और हमारी सारी टीम आपकी खिदमत के लिए हाजिर है। अल्लाह हाफिज़।